अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद अरबाज सिलनानी और आप देख रहे हैं इस्लामिक नेटवर्क 1510। दोस्तों, आज की अपनी इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक शराबी और एक अल्लाह के वली के बारे में। एक ऐसा शराबी जिसकी इंतकाल के बाद गांव वाले तक उनकी इंतकाल की खबर पहुंची, तब भी उनके गांव वाले उनकी नमाज जनाजा पढ़ने के लिए नहीं पहुंचे। और एक ऐसा अल्लाह के वली जिन्होंने उसी शराबी की नमाज जनाजा के लिए पहुंचे। चलिए जानते हैं आखिर इस बीच में क्या हुआ। और हाँ, इस वीडियो का क्रेडिट जाता है नूरे हदीस चैनल वालों को और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक शराबी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, शराबी पर अल्लाह की रहमत। एक ऐसे शराबी शख्स के बारे में कि जिसके मरने के बाद कोई भी उसका जनाजा पढ़ने को तैयार नहीं था। दोस्तों, एक शख्स था जिसका जनाजा सुबह से उसके आंगन में पड़ा हुआ था। गांव भर में इसकी मौत का चर्चा हुआ, लेकिन कोई भी इसके आखिरी दीदार के लिए नहीं आया और ना ही गांव की किसी औरत ने इसकी बीवी से आकर उसका हाल मालूम किया। दिन मुकम्मल गुजर गया और फिर जनाजा लेकर जाने का वक्त आया और एक और अनहोनी हो गई। आखिर ये सब क्या माजरा था, आइए सबक देने वाले इस वाक़ये के बारे में हम जान लेते हैं। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बस आप इस वीडियो को एक लाइक करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। एक रिवायत है कि बरसों पहले किसी गांव में एक शख्स अपने ख़ानदान समेत रहा करता था। वो बहुत ही बुरा इंसान था, हर वक्त शराब के नशे में धुत रहता था। गांव का कोई भी शख्स इसको पसंद नहीं करता था। वो शख्स मेहनत मजदूरी करके जो कुछ भी कमाता उसका ज़्यादातर अपनी शराब पीने की आदत पर ही लगा देता। इसके साथ साथ उसके बीवी बच्चे भी मुफलिसी की जिंदगी गुजार रहे थे। वक्त गुजरता जा रहा था और उस आदमी के जिस्म में शराब खून की जगह ले रही थी। वो अपने खानदान के लिए जिस कदर मेहनत करता जा रहा था, उसी कदर उसकी सेहत खराब होती जा रही थी। जैसे कि इसको गांव वाले बिल्कुल पसंद नहीं करते थे, इसी वजह से उसे कोई भी अपने यहाँ मजदूरी का काम नहीं देता था। हमेशा ही इसे काम के लिए किसी दूसरे गांव की तरफ जाना पड़ता था। उसकी बीवी कुछ न कुछ सिलाई वगैरह करके उसका हाथ बटाती थी, लेकिन अब वो बहुत ज़्यादा बीमार रहने लगा और एक दिन ऐसा आया कि वो बेचारा मर गया। उसकी मैयत उसके आंगन में रखी हुई थी। उस शख्स के बच्चे और उसकी बीवी उसके पास बैठे अपने आखिरी सहारे को हसरत भरी निगाहों से देख रहे थे। कुछ भी हो, बच्चों के लिए उनका बाप दुनिया का सबसे अहम शख्स होता है। लेकिन इससे भी बढ़कर तकलीफ देने वाली बात ये थी कि गांव में हर घर को पता चल चुका था कि इस आदमी की मौत हो गई है, लेकिन कोई भी उसके घर नहीं आया। और उसकी वजह ये थी कि उसके शराब पीने की आदत। गांव के लोग उससे नफरत करते थे, लिहाजा उसकी बीवी को ही अब आखिरी रस्म की जिम्मेदारी उठानी थी। वो नेक औरत अपने मासूम बच्चों को अपने बाप की मैयत के पास बिठाकर बाजार गई। उसके लिए कफन खरीदा और एक गुस्ल देने वाले शख्स को बुला लाई जो उसे गुस्ल दे सके। और गांव के कब्रिस्तान में जाकर उसने कब्र खोदने वाले शख्स से उसकी कब्र को तैयार करने के लिए भी कहा। उसके बाद वो घर वापस आ गई। उसके बच्चे गम और परेशानी के आलम में माँ से लिपट कर रोने लगे और एक बार फिर इनका घर रोने धोने की आवाज़ों से भर गया। इसके बाद मैयत को गुस्ल दिया गया, जबकि शाम ढलने को थी और मगरिब का वक्त करीब था। मगरिब की नमाज के बाद उसका जनाजा लेकर जाना था, लेकिन गांव का कोई भी आदमी उसका जनाजा उठाने के लिए नहीं आया। उस औरत ने कई घरों में जाकर जनाजे के लिए मिन्नत की, उनसे गिड़गिड़ाई, लेकिन किसी के दिल में इंसानियत नहीं जागी। आखिरकार उस औरत ने जो जमा पूंजी जमा कर रखी थी, उसमें से 2 मजदूर मंगवाए जिन्हें जनाजा कब्रिस्तान तक ले जाने के लिए तैयार किया। और इस तरह अब उस आदमी का जनाजा कब्रिस्तान पहुंच गया। लेकिन कब्रिस्तान में उस आदमी की मैयत का मंजर रुला देने वाला था। एक अकेली औरत मैयत के पास खड़ी थी, इंतजार कर रही थी कि कोई आएगा और इसका जनाजा पढ़ाएगा।
رات کا اندھیرا بڑھتا جا رہا تھا۔ قبرستان کے قریب ہی ایک پہاڑی تھی جس پر ایک بزرگ رہا کرتے تھے۔ وہ اللہ کے نیک بندے اور ولی تھے۔ گاؤں کے سبھی لوگ ان سے نصیحت لیا کرتے تھے اور انہیں اپنا پیر اور مرشد مانتے تھے۔ وہ بزرگ شخص آج تک اس پہاڑی سے نیچے کبھی نہیں اترے تھے، لیکن آج انہوں نے پہاڑی کے کنارے پر کھڑے ہو کر قبرستان میں دیکھا اور وہاں ایک عورت کو میت کے پاس کھڑا پایا تو وہ تیزی سے پہاڑی سے نیچے اترے۔ یہ ایک غیر معمولی بات تھی کیونکہ انہوں نے آج سے پہلے کبھی ایسا نہیں کیا تھا۔ ان کے نیچے آنے کی خبر پورے گاؤں میں پھیل گئی اور دیکھتے ہی دیکھتے سارا کا سارا گاؤں قبرستان پہنچ گیا۔ انہوں نے میت کے پاس پہنچ کر اس کی بیوی سے کہا کہ بیٹی تم فکر مت کرو، اس کا جنازہ میں خود پڑھاؤں گا۔ جیسے ہی انہوں نے نماز جنازہ پڑھانے کے لیے کہا تو گاؤں کے سارے مرد ایک ایک کر کے جنازے کی نماز پڑھنے کے لیے ان کے پیچھے کھڑے ہو گئے اور اس طرح انہوں نے شرابی کی نماز یعنی جنازے کی نماز پڑھائی۔ دعا کے بعد پہاڑی والے بزرگ گاؤں والوں سے فرمانے لگے کہ اے لوگو، مغرب سے کچھ وقت پہلے میں اپنی عبادت گاہ میں بیٹھا تھا، میری اچانک آنکھ لگ گئی اور ایک انجان آواز نے مجھ سے مخاطب ہو کر کہا جاؤ نیچے قبرستان میں ایک عورت اپنے شوہر کے جنازے کے ساتھ موجود ہے، اس میت کا جنازہ پڑھانے والا کوئی نہیں، لہٰذا آپ جاؤ اور اس کی نماز جنازہ پڑھاؤ، اللہ پاک نے اس کو معاف کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اچانک سے میری آنکھ کھل گئی۔ پہاڑی کے کنارے پر کھڑے ہو کر جب میں نے قبرستان میں دیکھا تو وہی منظر پایا، اسی لیے میں اس کام کے لیے خود نیچے اترا ہوں۔ اس کے بعد انہوں نے اس کی بیوی کی طرف متوجہ ہو کر پوچھا اے نیک عورت، تو مجھے یہ بتا کہ یہ شخص ایسا کون سا کام کرتا تھا جس کی وجہ سے اس پر ایسا زبردست اللہ کی رحمت نازل ہوئی؟ وہ عورت کہنے لگی حضرت، یہ تو ہر وقت شراب پیتا رہتا، دن بھر شراب خانے میں بیٹھا رہتا، لیکن 3 کام ایسے تھے جو یہ ضرور کیا کرتا تھا۔ ان میں پہلا یہ کہ میرا شوہر ہر رات شراب کے نشے میں رہتا تھا اور اسی حالت میں سو جاتا، لیکن جیسے ہی صبح اس کی آنکھ کھلتی وہ نماز ادا کیا کرتا تھا۔ اس کی دوسری اچھی بات یہ تھی کہ اس نے اپنے بچوں کے ساتھ ہمیشہ 2 یتیم بچوں کی پرورش کی۔ ہماری 4 اولاد میں سے 2 بچے ہمارے ہیں جبکہ 2 بچے یتیم ہیں۔ اور اس کی تیسری عادت یہ تھی کہ جب بھی اس کا شراب کا نشہ اتر جاتا تو وہ رو رو کر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا۔ رات میں جب بھی اس کا نشہ اترتا تو یہ گڑ گڑا کر اللہ پاک سے دعا کرتا کہ اے اللہ، تو ہی میرا مالک ہے، میرا اپنی اس بری عادت پر قابو نہیں ہے، میں چاہ کر بھی اس سے بچ نہیں پا رہا ہوں، پتہ نہیں تو مجھے اس بری عادت کے بدلے جہنم کے کس کونے میں مجھے ڈالے گا۔ وہ انہی لفظوں کے ساتھ رات بھر اللہ تعالیٰ سے فریاد کرتا رہتا۔ یہ سن کر وہ بزرگ کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے معاف کر دیا ہے۔ اس کے بعد سب گاؤں والوں نے مل کر اسے دفن کیا۔ دوستو، شرابی پر اللہ کی رحمت، اسی لیے ہمیں بھی چاہیے کہ کسی بھی انسان سے حسد یا نفرت اس کی کسی بری عادت کی وجہ سے نہیں کرنی چاہیے۔ آج کل تو یہ ٹرینڈ بن چکا ہے کہ ہم کسی انسان کو اس کے گناہوں کی وجہ سے دیکھتے ہیں کہ اگر اس شخص کے اندر کوئی بری عادت ہے تو اس شخص کو ہی پورا برا سمجھنے لگتے ہیں، اس کے ساتھ سارے تعلقات ختم کر دیتے ہیں اور اسے برا مانتے ہیں، اور 4 لوگوں کو بھی بتاتے ہیں کہ وہ ایسا شخص ہے، اس میں یہ بری عادت پائی جاتی ہے تو آپ بھی اس سے دور رہیے۔ نہیں میرے پیارے بھائیوں، ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے۔ گناہوں سے نفرت ضرور کرنی چاہیے لیکن انسان سے نفرت نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ گناہ معاف کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا کام ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا کام ہے، بلکہ اس کے لیے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ اسے اس بری عادت سے بچائے۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو ہر برے کام سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور زیادہ سے زیادہ نیک کام کرنے کی توفیق دے۔ پیارے دوستو، آپ سے گزارش ہے اس واقعے کو آگے اور بھی لوگوں تک شیئر ضرور کریں تاکہ اچھی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے۔ تو میرے دوستو،
अल्लाह ताला आपको इसका अजर ज़रूर देगा। हम उम्मीद करते हैं कि आपको आज का ये वाक़या पसंद आया। दोस्तों, आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो रही। अल्लाह तबारक व तआला हमारे और आपके वालिद और वालिदा की उम्र में बेइंतहा बरकत अता फरमाएँ। अल्लाह तबारक व तआला उनकी हिफाजत फरमाएँ। तब तक के लिए दोस्तों हमें इजाज़त दीजिए। आज की वीडियो यहीं तक। अस्सलामु अलैकुम, खुदा हाफिज़।